बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूअर्स, अंबर नाज का जो आज वीडियो हुआ है अपलोड, और इसमें उन्होंने फर्स्ट टाइम बहुत ज़्यादा लोगों से शिकायतें नहीं की और ना किसी को प्यारी प्यारी मीठी मीठी सी ज़बान में बद्दुआएं दी। यहाँ पे अंबर नाज का जो एटीट्यूड था वो मुझे काफ़ी पॉजिटिव लगा। अच्छा, दूसरी बात ये जो इम्पोर्टेंट हुआ है ये व्लॉग इसलिए कि यहाँ पे उनके शौहर जो हैं क्या कहना चाहिए, मिजाजी खुदा आई थिंक है अभी तक उनके, और उनका नाम इन्होंने लिया, लेकिन उससे लोगों ने बहुत सारी जो है ना स्पेकुलेशंस अपनी रख ली और बहुत सारी चीज़ों को माइंड में एज्यूम कर लिया कि यार शाहजेब के शायद ये घर जाने वाली है। और नीचे कमेंट्स में लोगों ने कहा कि अंबर आप अपने घर जाइए, आपका घर वही है, और जो है आप अपने हस्बैंड के साथ आबाद रहिए, और थोड़े दिन होते हैं, ज़िंदगी मुश्किल लगती है लेकिन सब कुछ आसान हो जाएगा। अच्छा, ये तमाम चीज़ें मैंने जो है उनके कमेंट्स पढ़े, और कमेंट्स पढ़ के वाकई में मैंने ये सोचा कि लोग जो हैं वाकई में जो व्यूअर्स होते हैं वो हर चीज़ वही समझते हैं जो चीज़ वो विजुअल में देख रहे होते हैं। ज़ाहिर है शाहजेब को देखा नहीं, लेकिन जो उन्होंने वीडियो और ऑडियो में जो वो सुनते हैं वो उसी पे राय देते हैं, उसी पे कमेंट्स करते हैं। और यहाँ पे लोगों ने बाकायदा अंबर को कहा कि आप अपने घर जाएं, आप अपने घर जाने वाली हैं, माशाल्लाह से आपके स्टार्ट के दिन जो है हर लड़की के वो थोड़े मुश्किल होते हैं लेकिन बाद में सब सेट हो जाता है। ठीक है, यहाँ पे अंबर ने उनको लाइक किया, कुछ को लाइक नहीं किया, और वो फीडबैक इसी तरह से होता रहा। लेकिन यहाँ पर लोगों की जो भी अंडरस्टैंडिंग है, स्पेशली कुछ व्यूवर्स की, कि यहाँ पे शायद अंबर जाने वाली है अपने हस्बैंड के घर, और मे बी पॉसिबल अंबर का जो है सेटअप अब वहीं होगा। तो देखिए ऐसा नहीं है, और इस वीडियो को मैंने काफ़ी एनालाइज किया है। और अब क्या हो रहा है, शाहजेब ने फ़ोन करके अंबर को कहा, और ये अभी नहीं कहा, ये बहुत पहले से कहा हुआ है। जब से आई थिंक ये सेकंड वीडियो है, इससे पहले की वीडियो में भी बच्चे के मुंह पे उन्होंने इस तरीके से स्माइली फेस लगाए हुए थे, फेस को हाइड किया हुआ था। रीज़न ये है कि शाहजेब पहले ही कहता था, आजिज़ आया हुआ था यूट्यूब से, और ये कहता था कि मेरे बेटे को तुम कभी भी रिवील नहीं करना यूट्यूब पे, क्योंकि बहुत हार्श उनको एक्सपीरियंस हो चुका था। कुछ उनकी अम्मा की बेवकूफ़ियाँ थी, वो पता नहीं क्या समझ रही थी हम कौन से सेलिब्रिटी हैं। ठीक है, यूट्यूब पे है, लेकिन आपको अपनी एक रिस्पेक्ट मेंटेन रखनी पड़ती है, अपनी एज के लिहाज से बहुत कुछ सोच समझ के चलना पड़ता है। ये नहीं सोचा उन्होंने कि मैं समधन हूँ, समधन तो कुकिंग में चबाना भी है, और उनको तो आई थिंक यूट्यूब की अच्छी खासी पेमेंट वगैरह मिल चुकी है, बॉक्स भी शायद मिल चुका है यूट्यूब का, सिल्वर या आई थिंक गोल्डन, लेकिन वो काफ़ी डिफरेंट है इनसे, वो अपनी एज के मुताबिक रहती हैं। तो यहाँ पे सबसे बड़ा जो मिस्टेक की थी ना, फैटल एरर, वो शाहजेब की अम्मा साहिबा ने की थी, और वहीं से रूट्स बनी थी इनकी मुसीबत की। एनी हाउ, यहाँ पे शाहजेब ने फ़ोन करके सिर्फ ये कहा है कि मेरे बेटे का जो फेस है वो रिवील ना करो। और जब इस बच्चे के चोट लगी, जो ज़ाहिर हमें दिख रही थी, वो लगी थी उसके फोरहेड पे, तो ज़ाहिर है बच्चा इन्फेंट है अभी वो, और ऐसे बच्चों के जब भी चोट लगती है इतनी एज के बच्चे को, तो ज़ाहिर पूरे घर वाले जो होते हैं ना वो डर जाते हैं। और इसकी सिचुएशन ये है कि बच्चा एक तरीके से अमानत भी है, और अंबर का तो है ही, लेकिन शाहजेब ने अंबर के लिए फ़ोन नहीं किया। शाहजेब ने या तो टेक्स्ट किया है, या फ़ोन किया है, या वॉइस मैसेज किया है कि मेरे बेटे को अब नहीं लाओ यूट्यूब पर तुम। और कुछ डर अंबर के अपने दिल में भी था कि खुदा ना खास्ता अगर ज़्यादा कोई चोट लग जाए तो यहाँ पे मेरी मुसीबत आ जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पर ये मतलब हुआ कि शाहजेब सारी वीडियोस देख रहा है, और अपने बेटे से वो मिलने तो नहीं आया, क्योंकि अगर वो मिलने आता, लेट सपोज सेपरेशन भी अगर हो गई है, तो उसमें क्या होता है कि वो निकाह में तो रहते हैं मगर वो साथ नहीं रहते, और सेपरेशन जब भी होती है जब म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग नहीं होती, जब एक दूसरे के सर फोड़ने लगते हैं वो बैठ के, तो दोनों तरफ की पार्टीज कहती हैं कि तुम 2 या 4 महीने सेपरेट हो जाओ, देख लो
کہ بنتی ہے یا نہیں بنتی, کہ تم الگ رہ کے کیا پتہ ایک دوسرے کو مس کرتے ہو, الگ رہ کے تم لوگ کی لائف میں کچھ ایسا چینج آتا ہے کہ تم بولتے ہو نہیں یار ہمیں جو ہے یونٹی لانی چاہیے, ہمیں ایک لائف جو ہے ون مور ٹائم ہمیں مل کے رہنا چاہیے. ٹھیک ہے, اب یہ سچویشن ڈپینڈ کرتی ہے کہ ان فیوچر کیا امبر ڈیسائیڈ کرتی ہے, کیونکہ امبر کی لائف میں یہ چینج آیا ہے کہ امبر کو یہاں پہ آسانی مل گئی ہے, اور وہ ہر لڑکی کو ملتی ہے, جو کہ نیچرل فینومینا ہے ایک سسرال میں, اور ایک جو آپ کا جو میٹرنل فیملی ہوتی ہے, جو اماں کی فیملی ہوتی ہے, اس میں فرق ہوتا ہے. وہ چیز کمپیئر کرو ہی نہیں یار, وہ چیز تو سسرال تو ایک ایگزامینیشن ہال ہے جہاں پیپر بھرتے رہو لیکن نمبرز کبھی نہیں ملیں گے, یہ فیکٹ ہے. تو اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں پر کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ اب تو یہ بھائی اپنی پیا کے گھر جائیں گی, تو جناب پیا کے گھر جانے کا ابھی کوئی بھی کوشچن نہیں ہے. یہاں پہ صرف اور صرف اس نے شاہزیب نے وارننگ دی تھی اس کو کہ بھائی تمہاری وجہ سے میرے بیٹے کو چوٹ نہ لگے, کیونکہ اس کی اتھارٹی میں ہے نا ابھی, تو اس کی رسپانسبلٹی ہے, اور ظاہر ہے وہ ماں ہے تو رسپانسبلٹی نہ بھی ہو تو وہ تو خیال تو کرے گی. تو یہاں پر امبر نے واقعی میں اس کے فیس کو ہائڈ کر دیا. اچھا, اب امبر کے پاس دوبارہ سے امبر نے وہی بات کی, اور لوگوں میں ایک کہتے ہیں نا سسپینس ڈیولپ کیا کہ ایک خاتون کا فون میرے پاس آیا. یار اب اگر آپ کے پاس فون آیا تھا تو مے بی پاسبل وہ آپ کی کوئی ریلیٹیو ہو, وہ سبسکرائبر تو ہو نہیں سکتی, یا وہ سویٹی بھی نہیں ہو سکتی, یا وہ غوثیہ بھی نہیں ہو سکتی, یا وہ غوثیہ کی بیٹی بھی نہیں ہو سکتی, کیونکہ امبر نے کہا کہ ان سے میرا کوئی خون کا رشتہ نہیں ہے, ظاہر بچے کا بھی نہیں ہے. اب کوشچن یہ ہے کہ اس چیز کو کیا ریویل کرنا چاہیے تھا, اس چیز کو ابھی آ کے فون پہ ویڈیو میں کس نے اپلوڈ کیا ہے, امبر نے آبویسلی. اب جب اس پہ کوئی نہ کوئی اپنا ریئیکشن دے گا یا اس پہ کچھ نہ کچھ وہ کہے گا تو یہاں پہ امبر صاحبہ کو برا لگ جائے گا یا ان کی اماں کو برا لگ جائے گا. تو پہلے اپنی زبان منی کنٹرول میں ہو, اپنی زبان کو تھوڑا سا کنٹرول کرو, تھوڑا سا سینٹیمنٹل نہ ہو, اور بہت ساری باتیں اپنے اندر رکھا کرو. یہی انہوں نے کیا تھا کہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو مسٹری باکس بنا دیا تھا. وہ مسٹری باکس بن جاتا ہے نا, لوگوں کا دماغ چلتا ہے یار کس کا فون آیا ہے, یار سویٹی کا تو نہیں آیا, یار کون ہو سکتا ہے یہ. پھر وہ آپ کی فیملی میں آ کے انوالو ہوتے ہیں, اور پھر یہاں آ کے پڑھتی ہیں بد دعائیں کامنٹس کرنے والوں کو یا ریئیکشنس والوں کو. یار ان کا تو ایک طریقے کا یہ پروفیشن ہے, ٹھیک ہے, جو آپ دکھائیں گے, جو آپ شو آف کریں گے, اسی پہ ڈسکس ہوگا. ٹھیک ہے, اب اس عورت نے کہا کہ بھائی تم اپنے بھائیوں کے بچوں کو گود میں نہیں لیا کرو. پہلی بات ہے کوئی خچر ہی ہوگا جو یہ بات کہے, اور کیا مینٹیلٹی ہوگی اس شخص کی, کیونکہ اپنے بچے اور بہن بھائیوں کے بچے آئی تھنک اس میں آپ نہیں کر سکتے کوئی فرق. لیکن میں نے یہاں امبر کو نہیں دیکھا کہ امبر نے کبھی معطر کے بچوں کو, معطر کے بچے کیا, پہلے تو محسن کے بچے ہیں نا, وہ کہہ رہی معطر کے بچوں کو نہ لیا کرو, پہلے تو محسن کے بچے ہیں. اگر اس خاتون نے یہ بولا بھی تھا کہ معطر کے بچوں کو نہ لیا کرو, تو اس کو پہلے یہ بولتی کہ جو تمہارے بیٹے کے بچے ہیں وہ تمہاری بہو کے بچے ہیں یا تمہارے بیٹے کے بچے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کو بھی تھوڑی اپنی وزڈم یوز کرنی چاہیے امبر کو, کہ پہلے تو اس کے بھائی کے بچے ہوئے, اب اس کے بھائی سے بنتی ہے نہیں بنتی ہے وہ ایک الگ کارنر ہے, بٹ مین تھیم یہ ہے کہ جو بچے ہیں وہ اس کے بھائی کے بچے ہیں, اور وہ چھوٹا تھا تو میں نے دیکھا تھا کہ امبر نو ڈاؤٹ گود میں لیتی تھی, مگر اس کے بعد سے امبر نے بچوں کو کبھی گود میں نہیں لیا. ہاں ظاہر ہے گود میں لینے والے کی عمر چھوٹے والے کی تو ہے, لیکن شادی سے پہلے بھی امبر نے نہیں لیا. مگر ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ بھائی, میں ایسی بات بولوں گی بھی نہیں جو کہ اگینسٹ ہیومن نیچر جائے کہ بھائی اس کو اپنے بھائی کے بچوں سے محبت نہیں ہے, ایسا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, اور ہوگی. لیکن وہ کہتے تھے کہ ننھی پری بنتی تھی نا, پاپا کی پری ہوتی نا ایک, یہ ننھی پری تھی. پاپا کی پریاں تو ہوتی ہیں لڑکیاں سب, لیکن یہ ننھی پری تھی, اور یہ اپنے آپ کو حسن جتنا ہی سمجھتی تھی, حسن حسین جتنا. تو یہ سوچتی ہوگی یار میں تو خود اپنے آپ کو اتنا ننھا سمجھتی ہوں, میں اس کو کیسے گود میں لوں. تو کون سی لیڈی ہے وہ آئی ڈونٹ نو جو یہ کہتی ہے کہ آپ ان کو پیار نہیں کیا کریں, کیونکہ آپ نے کوئی اتنا خاص اس کو پیار نہیں کیا, کیونکہ آپ اپنی ہی دنیا میں مگن رہتی ہیں. اور پیار وہ کرتے ہیں, بے شک پیار تو کرتی ہوگی, لیکن کیئر وہ کرتے ہیں جو کہ ذمہ داری سنبھالتے ہیں, جو بولتے ہیں کہ نہیں
फ्रेंच फ्राइज खाएगा मेरा गुड्डा। मैं अपने बच्चे को फ्रेंच फ्राइज बना के देती हूँ, हमेशा वो मौतरी बना रही होती थी, आलू चिप्स बच्चा कहता है, फिर वो नगेट्स भी वही बना के देती थी। तो इन चीज़ों से मोहब्बत दिखती है कि जितने छोटे बच्चों को आप गोद में नहीं ले सकते, और जाहिर है वो इंडिपेंडेंट थोड़े से होते हैं, भागने लगते हैं, लेकिन आप उनकी केयर कर सकते हैं। अपने बहन भाइयों के बच्चों को कुछ ना कुछ बना के दे सकते हैं। ये सोचते हैं कि यार मैं हेल्प भी कर दूं अपनी भाभी की, और मैं अपने बच्चों को अपने दिल में मोहब्बत भी डालूं। इन्हीं ज़रियों से बच्चों के दिलों में अपने रिलेटिव्स के लिए मोहब्बत पैदा होती है कि यार हमारे साथ ही कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। एनीवे, यहाँ पे फ्रेंड मैं आपको यही बताना चाह रही हूँ कि जो कमेंट्स मैंने पढ़े और उनके जो मीठे मीठे ख्वाब जो उनके दिल में बन गए थे, उनको मैंने कहा कि मैं क्लियर करूँ कि ऐसा कुछ नहीं है। और ज़ाहिर अंबर ने भी अपने डिफेंस में शाहज़ेब का नाम लिया कि थोड़ा सा क्या कहते हैं एक रोशनी निकल आएगी, थोड़ा सा लोगों के मुंह बंद हो जाएंगे, सिंपल इज़ दैट। और यही हुआ। तो फ्रेंड वीडियो तो हो गई एंड, मगर अपने कमेंट बॉक्स में मुझे प्लीज़ आप फीडबैक ज़रूर दीजिएगा किस हद तक आप एग्री हैं मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से। और लास्ट में मैं कहूँ वीडियो गई एंड इफ़ यू लाइक माय वीडियो सो हिट द बेल आइकॉन। बगैर पैसों के बेल आइकॉन पे क्लिक हो जाता है। आई विल साइन इन नेक्स्ट व्लॉग। टिल देन अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।